बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी दोम। इसमें हमने जिस सबक का आगाज़ करना है आज, उसका उन्वान है बुनियादी पेशे, दरसी किताब का सबक नंबर 16, जिसको हम आज पहले हिस्से में पढ़ेंगे। आज के सबक में जिन हासिलात ताल्लुम पे हमने काम करना है या जिनको हमने सीखना है वो कुछ इस तरह से है। मुज़क्कर और मुअन्नस अस्मा की आम जमा बना सकें, हरूफ जार में से, को, पर, तक वगैरह को पहचान कर उनका सही इस्तेमाल कर सकें। अच्छा, आप जानते हैं जैसे अभी हम इन हासिलात ताल्लुम की बात कर रहे थे तो हमने अपने गुज़श्ता कई असबाक में इन हासिलात ताल्लुम पे काम किया है, मुख्तलिफ सरगर्मियों के ज़रिए, मश्क में शामिल सवालात के ज़रिए और वर्कशीट्स के ज़रिए। आज भी हम इस पे कुछ और नई सरगर्मियाँ करेंगे, दोहराई की ज़ैल में करेंगे और आप इस पे एक नई वर्कशीट करेंगे। सबसे पहले सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र उस पर बात किए लेते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मजदूर को उसका पसीना खुश्क होने से पहले पहले उसकी मजदूरी अदा कर दिया करो। सुनन अबी माजा की हदीस नंबर 2443। आपको इससे क्या समझ आया? देखें, हम में से आप देखें, आपके वालिदैन में से आपके अब्बू, हो सकते हैं आपकी अम्मी भी, किसी ना किसी हुनर से, किसी पेशे से वाबस्ता है। तो जिस वक्त हम कोई हुनर सीखते हैं, कोई पेशा अपनाते हैं, तो फिर यकीनन हम कहीं नौकरी कर रहे होते हैं या अपना काम कर रहे होते हैं। दोनों सूरतों में अगर आपके पास आपका अपना काम है और आपके साथ 2-3 लोग और काम कर रहे हैं तो ये चाहिए कि उनको उनकी मजदूरी वक्त पर दी जाए। और अगर आप खुद कहीं मुलाजमत कर रहे हैं, आपको उस कंपनी में उसका कोई मालिक कोई और है, तो उसके लिए ये हुक्म है कि अगर किसी से सर्विसेज ले रहे हैं, किसी से उसकी खिदमात ली जा रही हैं एक तयशुदा मुआहदे के मुताबिक, तो उसकी खिदमात लेने के फ़ौरन बाद उसको उसका तयशुदा जो मुआहदा है उसके मुताबिक जिसका मुआवजा तय होता है वो फ़ौरन उसको अदा कर दिया जाए। किसी भी तौर किसी की मजदूरी को लटकाना गलत बात है, उसमें आए बाएं शाएं करते रहना, उस पे टाल मटोल से काम लेना बिल्कुल गलत है। हमारे दीन में इससे मना फरमाया गया है और हुक्म दिया गया है कि मजदूर की मजदूरी खुश्क होने से पहले पहले, यानी देखें कितना जल्दी कि एक मजदूर, अगर आप मजदूर और पसीने का जहन में लाएं तो यहाँ पर मजदूरी से मुराद बहुत सख्त मजदूरी जो सख्त मौसमी हालात में होती है। तो हुक्म यह है कि जैसे ही उसकी मजदूरी ख़त्म हो तो फ़ौरन आपके पास उसका जो मुआवजा है वो तैयार हो और उसको दे दिया जाए। किसी को तंग ना किया जाए कि इतना काम ख़राब हो गया, ये हो गया, वो हो गया, और उसके पैसे लटका लिए जाएं। ठीक है जी, हम करेंगे दोहराई। आपके लिए चंद अल्फाज रखे गए हैं, इनके आपने अरकान अलहदा करके बताने। जैसे सबसे पहला लफ्ज़ है बाजा, उसके बाद है डंडा, खानदान, दीवार और अंडे। तो वीडियो को रोकिए और अपनी मौलिमा की रहनुमाई में इन अल्फाज को अरकान में तकसीम कीजिए। अरकान साजी आपने यकीनन कर ली होगी। पढ़ने से पहले एक और छोटी सी सरगर्मी है, मुज़क्कर और मुअन्नस अस्मा की आपने जमा बतानी है। जैसे आप मुझे बताइए कि यहाँ पर कौन से अस्मा ऐसे हैं जिनको हम मुज़क्कर में शामिल करेंगे। तस्वीर देखते जाइए और सिर्फ ये बताइए कि इनमें से मुज़क्कर क्या और मुअन्नस क्या है। शाबाश, यहाँ पे है सबसे पहले लड़का या बच्चा। ठीक हो गया जी, ये क्या है? मुज़क्कर। पत्ता, और ये क्या है? मुज़क्कर, बिल्कुल ठीक है। और मुर्गा, और ये क्या है? मुज़क्कर। यहां तक तो हमारी पहचान हो गई कि जितने अस्मा दिए गए ये मुज़क्कर है और इनको हम अब जमा में किस तरह से तब्दील करते हैं। लड़का लड़के और बच्चा बच्चे। ऐसे ही है ना। हमने ये उसूल पढ़ा था कि हमारे वाहिद में अगर आखिरी हर्फ अलिफ या हे हो तो उसको हम अलिफ और हे को हटा देते हैं और उसमें हम बड़ी ये का इजाफा करते हैं और उसको हम जमा में तब्दील कर लेते हैं। इसी तरह पत्ता पे अलिफ हट जाएगी और जमा हो जाएगी पत्ते। मुर्गा में भी अलिफ है, वो हट जाएगी और इसकी जमा हो जाएगी मुर्गे। हमारे इस असूल की वाहिद को जमा में तब्दील करने की दोहराई भी हो गई और हमने पहचान की कि कौन से अस्मा जो हैं वो
واحد ہیں کون مذکر ہیں کون سے مؤنث ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا اس کے بعد آپ نے آج ایک اور چیز جو سیکھنی ہے جس کی دہرائی کرنی ہے وہ ہے حروف جار. چند جملے آپ کے لیے لکھے گئے ہیں جیسے جگ میں تھوڑا سا پانی ہے, سارا سے کہو امی کی بات سنیں, عادل نے نعمان کو دھکا دیا, چھت پر مت کھیلو, کل تک ابو واپس آ جائیں گے. آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک جملہ پڑھنا ہے, ہاتھ کھڑا کر کے بتانا ہے کہ اس جملے میں کون سا حرف جار استعمال ہوا ہے. یہ جملے اور مزید کچھ اور جملے جو حرف جار کی دہرائی کے لیے یا ان کی پہچان کرنے کے لیے آپ کی معلمہ نے تیار کر رکھے ہیں, ان کے ذریعے آپ پہلے حروف جار کی پہچان کیجئے, ان کی نشاندہی کیجئے, اس کے بعد ہم اپنے آج کے سبق کو اگلے حصے میں پڑھیں گے. جی یقیناً آپ سب نے ان جملوں میں سے حروف جار کی پہچان کی ہوگی. آج آپ نے, جیسا کہ آپ کو اندازہ ہوا, مذکر اور مؤنث اسماء کی جمع بنانا اور حروف جار کو پہچان کر ان کا درست استعمال کرنا سیکھیں گے. ٹھیک ہے جی. آپ جانتے ہیں حروف جار کو اس سے قبل ہم اپنے سبق نمبر 7 میں پہلی مرتبہ پڑھ چکے ہیں, پہلے لیکچر میں, پہلے ویڈیو لیکچر میں. ٹھیک ہے. اگر آپ دوبارہ سے اس کو سمجھنا چاہتے ہیں اس میں کون سی سرگرمیاں کی, ورک شیٹ کیا تھی, تو آپ سبق نمبر 7 کی پہلے لیکچر کی ویڈیو جو ہے اس کو دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح سے ہم مذکر اور مؤنث اسماء کو جمع میں بدلنا بھی سیکھ چکے ہیں. سبق نمبر 6 میں پہلی مرتبہ ہم نے اس کو سیکھا, لیکچر نمبر 2 میں. آپ دوبارہ سے اگر وضاحت چاہتے ہیں تو آپ سبق نمبر 6 کے لیکچر نمبر 2 کو دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب ہم جلدی سے کریں گے ایک انفرادی سرگرمی. سبق میں موجود یعنی بنیادی پیشے میں موجود 5 مذکر اسماء تلاش کیجئے اور ان کی جمع بتائیں. بہت دلچسپ سرگرمی ہے, بہت جلدی ہو جائے گی کیونکہ آپ ان چیزوں سے واقف ہیں, آپ پہلے ان کو کر چکے ہیں. آج مزید ہم نے ان کو ایک دفعہ دہرا لیا, ان کی دوبارہ سے مشق کر لی, تو ویڈیو کو روکیے اور یہ سرگرمی کیجئے. انفرادی سرگرمی کے بعد ہے جی گروہی سرگرمی. طلبہ 3 یا 4 کے گروہ میں کام کرتے ہوئے ایک ہی حرف جار کے 3 مختلف جملے بنائیں. ٹھیک ہے جی. بعد میں سب طلبہ اپنے جملے جماعت کے سامنے پڑھ کر سنائیں. اس سے کیا ہوگا کہ آپ کو حروف جار کو جملوں میں اور زیادہ سے زیادہ جملہ سازی کرنے کا موقع ملے گا. جب آپ ایک دوسرے کو اپنے جملے سنائیں گے, پوری جماعت کو سنائیں گے, تو آپ کو پتا چلے گا کہ آپ ایک حرف سے کتنے زیادہ جملے بنا سکتے ہیں, آپ کا ذخیرہ الفاظ جو ہے وہ کتنا وسیع ہے. تو ویڈیو کو روکیے اور گروہی صورت میں اس سرگرمی کو بھی کیجیے. گروہی سرگرمی کے بعد ہمیشہ کی طرح ہم کرتے ہیں مشق کا متعلقہ حاصلات تعلم والا سوال. وہ ہے سوال نمبر 9 جس میں آپ نے درست جواب کا انتخاب کرتے ہوئے متعلقہ دائرے کو کالے یا نیلے قلم سے بھرنا ہے. باجی نے صبح تک عبادت کی, اس جملے میں حرف جار ہے. استاد نے کتاب سے کام لکھوایا, اس جملے میں حرف جار ہے. گیند چھت سے نیچے گر گئی, اس جملے سے حرف جار کی آپ نے پہچان کرنی ہے, اور اسی طرح یہ باقی 2 جملے بھی ہیں. پھر ہمارے پاس ایک ورک شیٹ ہے جس میں آپ نے مذکر اور مؤنث اسماء کی جمع بنانی ہے. کچھ مذکر ہیں, کچھ مؤنث ہیں. ان کو سمجھتے ہوئے مذکر کو جمع میں اور مؤنث کو جمع میں بدلنے کے جو اصول سیکھے ہیں ان کے مطابق آپ نے ان کی جمع لکھنی ہے. اور دوسرا سوال ہے مناسب حرف جار لگا کر آپ نے خالی جگہ پر کرنی ہے. یہ آپ ورک شیٹ جو ہے آپ جانتے ہیں ہمارے گھر کے کام کا حصہ ہوتا ہے. عام طور پر آپ اس کو آج گھر سے کر کے لائیں گے اور کل ہم اس سبق کو اگلے حصے میں پڑھیں گے. اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.